वुमेन का क्या रोल आप देखती हैं सोसाइटी में ओवरऑल? देखिए, अगर तो डोमेस्टिक यानी घर में रहने वाली औरत को देखा जाए, वो तो पहले ही सोसाइटी पे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रही है इनडायरेक्टली. वो जो फैमिली मेकर होती औरत है, इसमें हकीकत है मर्द का किरदार सिर्फ सपोर्ट का होता है. इसमें मर्द या पॉलिसी दे देता है, अगर उसके पास इतना है, विजन में इतनी ताकत है, तो उसकी बीवी उसके विजन से मुतासिर हो जाए तो वो उसके विजन को आगे ले चलती है. सही. इसके लिए उसके विजन में ये पावर होना ज़रूरी है. सही. बाकी ये काम करती तो औरत ही है, तो वो पहले ही सोसाइटी को शेप तो वो कर रही है. ठीक है. बाकी अगर आप इसको इस तनाजुर में देखना चाहते हैं 21st सेंचुरी के तनाजुर में, जिसमें आप ये समझते हैं कि भाई पढ़ी लिखी औरतें हैं, अब इनको कोई माशरे की सोसाइटी बिल्डिंग में भी हिस्सा लेना चाहिए, तो मेरा ये ख्याल है कि औरतों को पोटेंशियल से फ़ायदा उठाना चाहिए, प्रोवाइडेड. मैं प्रोवाइडेड को पहले कह दूं ताकि मेरी किसी बात को गलत में ना लिया जाए. उनको चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए. औरतें डॉक्टर्स अच्छी होती हैं, हमेशा एजुकेशनिस्ट औरतें अच्छी होती हैं, फाइनेंशियल प्लानर्स औरतें अच्छी होती हैं, साइकोथेरेपिस्ट औरतें अच्छी होती हैं. देखिए, ये वो चीज़ें हैं जो औरतों के साथ चलती हैं. केयर टेकर्स जो भी इनसे मुतल्लिक हैं, वो उन सब में ख़वातीन अच्छी होती हैं. उनके टैलेंट को यूज़ करें, पोटेंशियल को यूज़ करें. आज की औरत बहुत काम की है. जैसे हमारा आज का कंप्यूटर के दौर का बच्चा जो है वो अपनी इंटेलिजेंस में बहुत आगे है आज से 15-20 साल के बच्चे से. इसी तरह हमारी औरत भी तो वो वाली नहीं है ना, तो उसके पोटेंशियल को यूज़ करें, लेकिन उसको चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ दें, सेग्रीगेशन दें. उसको इस चक्कर में ला के भाई सोसाइटी को तुमने बिल्ड करना है, उसकी अपनी वेरी एग्जिस्टेंस को दांव पे ना लगा दें, उसकी ऑनर को दांव पे ना लगा दें. बिल्कुल सही. और बेस्ट यही कर रहा है. दैट्स वाई के वी आर सीइंग द रिजल्ट्स. जो वुमेन एम्पावरमेंट का कॉन्सेप्ट है वहाँ पे, हाउ मच डू यू एग्री विद इट और डिसएग्री विद इट? क्या प्रोज एंड कॉन जो उनका वुमेन एम्पावरमेंट का कॉन्सेप्ट है, जिसको हम लोग कॉपी भी करने की कोशिश कर रहे हैं? इसमें आके ये बात हमें सबको समझनी है, हमारे और मगरिब में बुनियाद का फ़र्क है. वो जो अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहते हैं ना, मा खलक़्त हाज़ा बातिला ज़ालिका ज़न्नुल्लज़ीना कफ़रू फ़वैलुल लिल्लज़ीना कफ़रू मिनन नार. ये तो काफिर समझते हैं कि ये बेवकूफ़ी में, ये फजूल में कोई चीज़ क्रिएट कर दी गई है. सही. ये वेरी डिफरेंस है हमारे और उनके दरमियान. उन्होंने औरत को एम्पावर किया है अपने फ़ायदे के लिए. अच्छा. एक तो मर्द की सक्सेस नेचर को तस्कीन देने के लिए. सही. जो सीधी सी बात है. सही. उसको अपने घर में भी वो चाहिए, उसको अपने डेस्क की टेबल पे भी वो चाहिए. और औरत बेचारी वो जो है वो इस अट्रैक्शन को वो समझ बैठी है कि शायद मेरा यही हासिल है. यही वजह आप देख लें, उसको लिबास कौन सा पहना के बैठाते हैं, कितनी तजलील है उसकी. रिक्शे वालों को और टैक्सी वालों को वो की नज़रें सेकती फिर रही है. ठीक है. दूसरे नंबर पे मर्द को थोड़ा फ़ायदा, एक तो औरत की जिम्मेदारी हटती है, प्लस उसके जो है वो सारे के सारे क्लैरिकल काम, फजूल काम वो कर देती है. हाँ, हम सब के सब ये देख रहे हैं, ये वहाँ की जो औरत का इस्तेहसाल है, और वो औरत इस इस्तेहसाल से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ है. मैं बल्कि आपके साथ एक चीज़ शेयर करता हूँ. रॉबर्ट फेल्डमैन एक हार्वर्ड के साइकोलॉजिस्ट हैं. उन्होंने कहा कि मेजर डिप्रेशन एक डिसऑर्डर जो है, ये सबसे ज़्यादा अमेरिकन औरतों में, और इसकी वजह भी उन्होंने बताई. इसकी वजह मल्टीपल रोल्स कर रही हैं. बेचारियों ने अपने ऊपर जिम्मेदारी इतनी ले ली है. यानी आप देखें, बच्चों को भी वही छोड़ कर आ रही है, डे केयर सेंटर, अगर डिवोर्सी है, सिंगल मदर है, फिर जाहिर है कि जॉब भी कर रही है. शी इज़ लिटरली वर्किंग लाइक अ हॉर्स, सॉरी टू यूज़ दिस वर्ड, लेकिन दिस इज़ व्हाट ही यूज़. और ऑब्वियसली फिर इतनी ज़्यादा चीज़ों में इंटेंगल्ड है, तो इंसान कितना ज़्यादा जो है वो कितना स्ट्रगल कर सकता है. और एज अ रिज़ल्ट स्ट्रेस है, मेजर डिप्रेशन है. और यही चीज़ अब यहाँ देखने में आ रही. कॉरपोरेट सेक्टर एक बहुत स्ट्रेसफुल और कट थ्रोट सेक्टर है. जाहिर है कि वहाँ पर भी स्ट्रेस तो बहुत ज़्यादा है. ऑन दी अदर हैंड डोमेस्टिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी औरत की हैं. तो ये किस तरह से इस चीज़ को सॉल्व किस तरह से किया जाए? व्हाट्स द वे फॉरवर्ड? बैलेंस्ड क्या करे औरत? मतलब आज की कट थ्रोट सोसाइटी में औरत क्या करे, जबकि हर तरफ से उस पर ये नैरेटिव आ रहा है कि तुम भी कमाओ, तुम भी बाहर निकलो, तुम भी कैरियर बनाओ, तुम्हें किसने रोका है? तो फिर खामद कहता है कि घर कौन चलाएगा, वगैरह वगैरह. व्हाट्स द बैलेंस्ड वे? अच्छा, उसमें ये है कि खामद ये कहे ना भी कि घर कौन चलाएगा, घर चलाना औरत की फितरत है. इस पे औरत कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकती. ये एक ऐसी चीज़ है, वो इसको बाय हुक करे बाय नुक करे, वो करती है, इसीलिए वो मैनिपुलेटिव होती है. अब मसला सारा ये है कि देखिए, आपको सोसाइटी तो पपेट बना के नचा रही है, अपनी लिमिट्स तो आपने सेट करनी है. सही.
صحیح. اس کے لیے عورت کو باشعور اور کانفیڈنٹ ہونا پڑے گا. اس امپاورمنٹ کی ضرورت ہے. ہماری عورت باشعور نہیں ہے. ہماری عورت جو ہے مرد کی آنکھ سے اپنے آپ کو دیکھتی ہے. کیوں بھائی؟ جب جو سیدہ ان کی ام کلثوم کی دوبارہ بات کر رہی تھی, سیدہ آسیہ کی بات کر لیتی ہوں, فرعون کی, انہوں نے اپنی آنکھوں سے حق کو پہچانا تھا اور اس کے لیے سٹینڈ لیا تھا کہ نہیں لیا تھا؟ بالکل صحیح. اپنی لمٹس تو آپ کو خود سیٹ کرنی پڑتی ہے, ورنہ دنیا تو آپ کا نچاتی جائے گی. ایک چھوٹی سی ذکر کو نا, پچھلے دنوں ایک پڑھ رہی تھی, ایک ڈاکیومنٹری دیکھ رہی تھی جاپان پر. جاپان کو ویسٹ بلاک میں اس لیے شامل کیا جاتا ہے اپنی جو ہے ویلیوز اور جو اس کے لحاظ سے. جاپان میں اس وقت یہ سچویشن ہے کہ انڈر 30 جو لڑکے اور لڑکیاں ہیں, could you imagine کہ they are least interested in having relationship. I'm talking about, no, I'm not talking about marriage. Marriage کی تو سب کو سمجھ آتی ہے, پرابلم ہے ریلیشنشپ. اچھا, ایک ویری نیچر سے انسان نے کیسے گریز کر لیا. ہم تو سمجھتے تھے, ہمیں اس بات کا پتا تھا, کہتے تھے کھانے پینے ان سب سے زیادہ جو ہے نا سیکشل ارجی سب سے زیادہ پاورفل ہوتی ہے. ہم نے تو یہی سنا ہوا تھا. وہ اس سے کیسے پیچھے اٹھے؟ بات یہ ہے کہ اس طرح سے کر کے وہاں پر انڈسٹریلائزڈ جو سوسائٹی ہے یا انوائرمنٹ ہے, اور جو اس کے اندر جو کریئر اورینٹڈ جو ہے لوگوں کی وہ بنائی گئی ہے, اس نے لوگوں کو کرپل کر دیا ہے. کچھ یو امیجن انڈر 30 یہ ہمارے 25 سال 26 سال کی لڑکے بچے بچیاں جن کے ساتھ زندگی کا حسن ہے, جو زندگی میں جن کو کچھ جن کی دیکھ دیکھ کے ہم بوڑھوں کو جو ہے نا وہ تھوڑا بہت آتا ہے, ان کو انہوں نے اس طرح سے نیش کر دیا, اپنی فطرت سے دور کر دیا. 2 وجہ ہیں. اتنی لائف, آپ کو پتہ ہے ٹوکیو دنیا کا سب سے بڑا مہنگا شہر ہے. مرد کو ایک بیوی اور بچہ کیوں سنبھالے بھائی؟ وہ اٹس اے بیڈ انویسٹمنٹ. بیڈ انویسٹمنٹ. اور عورت جو ہے اس کو پتا ہے کہ شادی کا مطلب یہ کیریئر کے اوپر سٹاپ لگا دینا. اب کیا ہو رہا ہے اس وقت سب سے زیادہ, میں نے آج سے کوئی 10-15 سال پہلے ترجمان القرآن میں مضمون پڑھا تھا بوڑھا مغرب, اور اس میں انہوں نے جاپان کی مثال دی تھی. اس وقت جاپان اس میں اس وقت برتھ ریٹ سب سے کم ہے, سب سے کم ہے, اور بوڑھوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے. صحیح سب سے زیادہ ہے. اور یہ جو میں آپ کے باتیں بتا رہی ہوں نا, یہ میں نے جو 2-3 دن پہلے ڈاکیومنٹری دیکھی, انہوں نے بتایا کہ ان کے ہاں جو مسائل یہ والے ہیں نا, یہ وہ 60s-70s میں دیکھ چکے ہیں. صحیح. جس کو آج ہم دیکھ رہے ہیں, جو ہمارے ہاں طلاقوں کی شرح بڑھ رہی ہے وغیرہ. یہ نہیں کہنے کا مطلب ہے ہم نے بھی وہیں سے کھا کے آنا ہے, لیکن ہم ہر چیز میں لیٹ ہیں. ٹیکنالوجی میں بھی پیچھے ہیں اور ان کو کاپی کرنے میں بھی پیچھے ہیں. ان سے سیکھ نہیں رہے. حالانکہ تاریخ, بلکہ وہ ایک فلاسفر کا مجھے کوٹ یاد آ گیا کہ وی لرن فرام ہسٹری دیٹ وی ڈونٹ لرن فرام ہسٹری. یہ اس نے بات کی کہ, اور دوسری یہاں پہ ایک چھوٹی سی میں بات ایڈ کروں گی, I'm sorry to cut you short. مرد کہتا ہے تمہارے گھر کا کام اہم نہیں ہے, عورت کیوں مانتی ہے اس کی بات؟ اگین وہ کیوں اپنی مرد کی آنکھوں سے اپنے کام کو دیکھتی ہے. مرد کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں کام والی کو تو دے دوں گا 25-30 ہزار, تمہیں تو میں وہ بھی نہیں دوں گا, تمہاری 24. کہنے دو مرد کو. صحیح. ہاں, بلیو ان یور سیلف. یعنی آپ اپنی فطرت کو فالو کرو, آپ اپنی فطرت کو, اپنے جن چیزوں پہ آپ بلیو کرتے ہو ان کو سامنے لاؤ, لوگوں کو چھوڑ دو, وہ کہہ دیں گے تم کیا کر لو گے. بہت اچھا پوائنٹ آپ نے کہا کہ وومن نیڈ ٹو بلیو ان دیم سیلف, اور اپنی نظر سے اپنے آپ کو پرکھیں, اپنی ورتھ کو, اپنے ڈیسیجنز خود کرنے. صحیح. یہ اپنے خاندانوں پہ, شوہروں پہ, بھائیوں وغیرہ پہ چھوڑ دیجیے اپنے, اور ان ڈیسیجنز کی ذمہ داری لیں.